हमारे खुदाम यसू मसीह की पाक इंजील मुकद्दस यूहन्ना के मुताबिक मुकद्दस यूहन्ना की इंजील का 15वां बाब पहली 8 आयत मुकद्दसा। उस वक्त यीशु ने अपने शागिर्दों से कहा, हकीकी ताक मैं हूं और मेरा बाप बागबान है। जो डाली मुझ में फल नहीं लाती उसे वो काट डालता है, और हर एक को जो फल लाती उसे वो छांटता है ताकि ज्यादा फल लाए। अब तुम इस कलाम के सबब से जो मैंने तुमसे किया है पाक हो गए हो। तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में कायम रहूंगा। जिस तरह के डाली जब तक वो ताक में लगी ना रहे अपने आप से फल नहीं ला सकती, उसी तरह तुम भी जब तक मुझ में कायम ना रहो। ताक मैं हूं, तुम डालियां हो। जो मुझ में रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल लाता है, क्योंकि मुझसे जुदा तुम कुछ नहीं कर सकते। अगर कोई मुझ में कायम ना रहे तो वो डाली की तरह फेंक दिया जाए और सूख जाए, और लोग उसको बटोरेंगे और आग में झोंक देंगे और वो जल जाएंगे। अगर तुम मुझ में रहो और मेरी बातें तुम में रहे, तो जो कुछ तुम चाहते हो मांगो, वो तुम्हारे लिए हो जाएगा। मेरे बाप का जलाल इसी से है कि तुम बहुत फल लाओ, यूं ही मेरे शागिर्द ठहरोगे। इंजील मुकद्दस के वसीले से हमारे गुनाह माफ किए जाएं। मेरे शिष्यों, जब तक कोई दरख्त अपनी जड़ के साथ, जब तक कोई डाली तने के साथ जुड़ी ना रहे, वो कभी भी जिंदा नहीं रह सकती। जो मुझ में कायम रहता है और मैं उसमें, वो बहुत फल लाता है। मुझे याद है, मैं जब काहिन बनने के लिए सेमिनरी में गया तो भी मैं माइनर सेमिनरी में ही था। तो एक दिन हमारी इंग्लिश लैंग्वेज की जो क्लासेस होती थी, उसमें प्रेजेंटेशन के लिए हमें कहा गया। हम जितने भी क्लास में थे सभी ने मुख्तलिफ टॉपिक चूज किए और इंग्लिश जुबान की प्रैक्टिस करने के लिए मकसद ये था। हमने प्रेजेंटेशन अपनी क्लास में की। उस वक्त में मुझे बाइबल मुकद्दस का ये हवाला मिला, मुकद्दस यूहन्ना की इंजील उसका 15वां बाब, ताक मैं हूं और तुम डालियां हो। और ये पर्सनली, शख्सी तौर पर एक बहुत अच्छी छोटी सी किताब है। रेवरेंड फादर इमैनुअल आसी, उन्होंने कहीं इंडिया में रिट्रीट दी थी, तो उस रिट्रीट की जो उनके लेक्चर्स थे, वो छोटी सी किताब की सूरत में उन्होंने उसे बनाया। शायद 20-25 उसके सफात होंगे, तो उसकी सूरत में उन्होंने से तरतीब दिया हुआ था। तो मैं पर्सनली, शख्सी तौर पर उस किताब को उन दिनों में पढ़ रहा था, ग्रोइंग इन डिसाइपलशिप। उर्दू में भी इसका तर्जुमा हुआ शागिर्दियत में बलूगत। तो मैं जब इस हवाले को पढ़ रहा था, ये उस लम्हे में ऐसा मेरे दिल में अपना घर बनाता जा रहा था कि मैंने प्रेजेंटेशन के लिए भी इसी हवाले को चूज किया। तब की पढ़ी हुई बातें आज भी मेरे दिमाग में महफूज है। खुदा के साथ हमारा रिश्ता कैसा होना चाहिए, ये हम हमारी दुनिया के किसी आम दरख्त से भी सीख सकते हैं। आपके घर में अगर एक दरख्त है, आप उसकी एक शाख काट कर रख दें तरफ, एक दिन गुजरेगा, 2 दिन गुजरेंगे, 5 दिन, 7 दिन गुजरेंगे, तो क्या उसका नतीजा क्या है? इसका नतीजा आप भी अक्स कर सकते हैं। एक हफ्ते के बाद या 2 हफ्ते के बाद वो टहनी आहिस्ता आहिस्ता पहले मुरझाना शुरू करेगी और फिर सूख जाएगी।
جب کوئی درخت سوکھ جاتا ہے تو اسے کہا جاتا ہے کہ دس ٹری از ڈیڈ، یہ مردہ ہے، یہ زندہ نہیں ہے، اس میں زندگی نہیں ہے۔ ایک شاخ کو آپ کاٹ کر ایک طرف رکھ دیں، وہ مرجھانا شروع کرے گی، ایک ہفتہ گزرے گا، 2 ہفتے گزرے گی، وہ شاخ مکمل طور پر سوکھ جائے گی۔ اور سوکھی ہوئی شاخ کس کام کی ہے؟ صرف یہ کہ آگ میں جھونکی جائے۔ ہماری روحانی زندگی اسی اصول پر چل رہی ہے۔ اگر ہم گناہ میں ہیں، ہم بدی میں ہیں، تو ہم اس شاخ کی طرح ہیں جسے درخت سے الگ کر کے رکھ دیا گیا ہے، اور ایسی شاخ آہستہ آہستہ مرجھاتی اور سوکھتی جاتی ہے۔ خدا یسوع المسیح کہتی ہے تاک میں ہوں اور تم ڈالیاں ہو، اگر تم مجھ میں قائم رہو اور میں تم میں، تو تم بہت سا پھل لاؤ گے۔ روحانی زندگی میں پھلدار ہونے کے لیے لازم ہے کہ ہم اپنے تاک کے ساتھ، اپنے خداوند کے ساتھ مسلسل جڑے رہیں۔ اس میں پارٹ ٹائم ایمانی زندگی نہیں ہے کہ جب دل کیا خدا کی طرف، جب دل کیا دنیا کی طرف۔ مسلسل لگاتار خدا کے ساتھ جڑے رہنا ہے، کیونکہ خدا یسوع المسیح یہ بھی کہہ رہے ہیں اگر کوئی مجھ میں قائم نہ رہے تو وہ ڈالی کی طرح پھینک دیا جائے گا، وہ سوکھ جائے گا، اور لوگ ان کو بٹوریں گے، وہ آگ میں جھونکیں گے۔ آج کے دور میں ہر گھر میں چلے سوئی گیس کی فیسلٹی ہے، سہولت ہے۔ آپ گاؤں میں جا کر دیکھ لیں، آج بھی جہاں پر سوئی گیس نہیں ہے وہاں پر لوگ کس طرح سے گزارا کرتے ہیں۔ لوگ گھومتے ہوئے سوکھی شاخیں، ٹہنیاں اکٹھی کرتے ہیں اور گھر میں لا کر انہی ٹہنیوں کو آگ جلاتے ہیں، آگ میں جھونکا جاتا ہے۔ روحانی طور پر اگر ہم مردہ ہیں تو انجام آگ میں جھونکا جانا ہے، لیکن ہم میں سے کوئی بھی نہیں چاہے گا۔ آج کی دنیا میں the sense of sin، جو گناہ کا احساس ہے وہ مر گیا ہے۔ ہم گناہ میں زندگی گزارتے بھی ہیں اور ہمیں اس کا احساس تک نہیں ہوتا۔ ہمیں کلام ہم سنتے ہیں، کلام آخرت کی باتیں کرتا ہے، دوزخ کی باتیں کرتا ہے، آگ کی باتیں کرتا ہے جو بجھتی نہیں ہے، لیکن ہماری زندگیوں میں ہمیں سن کر بھی ڈر کا احساس نہیں ہوتا۔ The sense of sin، گناہ کا احساس مر گیا۔ لیکن وہ آگ کیسی ہو؟ کیا ہم اسے برداشت کر سکیں؟ آپ اپنے گھر میں ایک موم بتی جلائیں اور اگر اس موم بتی کو روشن کر کے آپ اس کے اوپر ہاتھ رکھیں، کتنی دیر آپ برداشت کر سکتے ہیں؟ آپ ایک ماچس میں سے آپ ایک تیلی نکال کر اس پر ہاتھ رکھ کر دیکھیں، ہم اگر اس کو برداشت نہیں کر سکتے تو اس آگ کو جو بجھتی نہیں ہے اس کو کیسے برداشت کریں؟ تو آئے ہم ایسی ٹہنیاں نہ بنے، ایسی ٹہنیاں جو سوکھی ہوئی ہیں، جو آگ میں جھونکے جانے کے علاوہ اور کسی کام کی نہیں، ایسی زندگیاں نہ بنیں، ایسی ٹہنیاں نہ بنیں۔ تاکہ یسوع ہے، یسوع کے ساتھ جڑے، اس کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں۔ قادر مطلق خدا ہم سب کو برکت بخشے کہ ہم یسوع میں جینا سیکھیں، یسوع میں زندگی گزارنا سیکھیں، مسیح خدا ان کے وسیلے سے آمین۔ آئے ہم تھوڑی دیر کے لیے خدا ان سے دعا مانگیں گے، خدا کے روح کو مانگیں گے۔ خدا یسوع کے بغیر، اپنے رب کے بغیر، اپنے خالق اور اپنے مالک کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں۔ اس کے ساتھ ہم سب کچھ ہیں،
اس کے بغیر کچھ بھی نہیں. یاد کر اور ہر لمحہ اس بات کو اپنے سامنے رکھیں. اس کے ساتھ ہم سب کچھ اور اس کے بغیر کچھ بھی نہیں. تاک وہ ہے اور ڈالیاں ہم ہیں. آئیں اپنے سروں کو خداوند کی حضوری میں جھکائیں. اپنے خداوند سے باتیں کریں. اپنے خداوند سے کہیں خداوند تو ہے, تو ہی سب کچھ ہے. تو میری زندگی میں, میرے دل میں, میری روح میں, میری سوچوں میں تو بس. میرے اٹھنے بیٹھنے میں خداوند تو ہی ہو. چلنے پھرنے میں خداوند تو ہی ہو. میرے کام کرنے میں, میرے کلام کرنے میں خداوند تو ہی ہو. تیرے بغیر میں کچھ بھی نہیں. تیرے ساتھ زندگی رکھنے والا ہوں, تیرے ساتھ بابرکت. میں کچھ بھی نہیں ہوں تیرے سوا. میں کچھ بھی نہیں کرتا. اعلان کیجیے, اقرار کیجیے. میں کچھ بھی نہیں ہوں تیرے سوا. دے اپنی حضوری, دے اپنا مسیح, دے اپنی حضوری, دے اپنا مسیح. مجھ کو شفا سے تو اپنی دے. مجھ کو شفا سے تو اپنی دیا سے. مجھ کو شفا سے تو اپنی دیا سے. پر مجھ کو مسیح سے یسوع کی وفا سے. پر مجھ کو مسیح سے یسوع کی وفا سے. توڑ سارے یہ بندھن اے میرے خدا, اے میرے خدا. یسوع کہہ رہے مانگو تو تمہیں دیا جائے گا. مانگیں گے تو بندھن کھل جائیں گے. مانگے تو خدا کے جوئے ٹوٹ جائیں گے. توڑ سارے یہ بندھن میرے خدا, اے میرے خدا. تو
दुआ जिन्होंने हमें दुआ के लिए कहा है उन जिंदगियों को दुआ में रखते हैं। जो कोरोना वायरस की वजह से बीमार हैं उनको दुआ में रखते हैं। जो अपनी खानदानी जिंदगी में अपनी शख्सी जिंदगी में परेशान हैं उनको दुआ में रखते हैं। जो बे औलाद हैं उनको दुआ में रखते हैं। बेरोजगार हैं उनको दुआ में रखते हैं। कादर मुतलिक खुदा हर जिंदगी की हिफाजत है। कादर मुतलिक खुदा हर जिंदगी में दिया जलाए, रोशन अपना नूर बख्शे। हम खुदा के जलाल में जीना सीखे, खुदा की बरकत में जीना सीखे, खुदा के फजाइल में जीना सीखे, खुदा की रहमतों में जीना सीखे। हर जिंदगी को खुदा कसरत से बरकत बख्शे। दुआ दुआ यीशु मसीह कहते हैं, मांगो तो तुम्हें दिया जाए, ढूंढो तो पाओगे, खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाए। अपनी रूह को, अपने दिल को अपने खुदा के आगे उड़े दो। अगर ताक से अलग है, अगर यीशु से अलग है, मांगे, जुड़े यीशु के साथ फिर से। मुझे अपनी राहों पे चलना सिखा, मसीहा की माने मुझे तो बना। मुझे अपनी राहों पे चलना खुदा की बरकत को अपनी जिंदगी में महसूस करें। वो कभी किसी को तन्हा नहीं छोड़ते। मुझे अपनी राहों पे चलना सिखा, चलना सिखा। मसीहा की माने, मसीहा की माने मुझे तो बना। मसीहा की माने मुझे तो बना। भर अपनी मोहब्बत, भर अपनी मोहब्बत से मुझको सदा हमेशा दुआ दुआ दोहराइए, दुआ दुआ खदर मुझे खुदा हम सब हमारे खानदानों को